अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में दो सियासी कुव्वतें हैं और तीसरी एक कुव्वत भी है जो अपने आप को गैर सियासी कहती है। नाज़रीन, तीसरी मुल्क की बड़ी कुव्वत का नाम इस्टेब्लिशमेंट है, जो माजी करीब और माजी बैद में हमेशा अपने आप को ए पोलिटिकल, न्यूट्रल और गैर सियासी कहती रही है। मुल्क में वकूअ पजीर होने वाले डिफरेंट वाक़यात से तो ये अंदाज़ा लगता है कि ये जो कुव्वत है जो अपने आप को ये पॉलिटिकल या गैर सियासी कहती रही है, वो इस तरह नहीं थी। और इस कुव्वत के सियासत में मुदाखलत के पक्के और बड़े सबूत मौजूद हैं। जीन चेंज होने के बाद पाकिस्तान में जो सबसे मकबूल तरीन पार्टी, उसके वर्करों पर तशद्दद, उनके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात का इंदराज, बातें जाहिर करती थीं कि ये ए पोलिटिकल का लफ्ज़ या गैर सियासी का लफ्ज़ सिर्फ ओरली इस्तेमाल किया, बल्कि सियासत में मुदाखलत पूरी तरह रही। नाज़रीन, पाकिस्तान की दो बड़ी सियासी कुव्वतों में सबसे बड़ी सियासत कुव्वत जो है वो मकबूल तरीन पार्टी PTI और दूसरी बड़ी सियासी कुव्वत 13 जमातों का गैर फितरी इत्तेहाद जिसका नाम PDM है। PTI और इसके इत्तेहादी और इसको चाहने वाले तमाम लोग ये चाहते हैं कि मुल्क में फौरी तौर पर इंतखाबात हो जाएं, जबकि PDM के चाहने वाले या PDM को सपोर्ट करने वाले लोग ये चाहते हैं कि ये इंतखाबात कम से कम 10 महीनों के लिए मुलतवी हो जाएं, और अगर 1 साल के लिए मुलतवी हो जाएं तो बहुत ही अच्छा है। नाज़रीन, कुछ अर्सा कबल ये दोनों ख्वाहिशात दुरुस्त थीं, ऐसा नहीं है। मुल्की हालात का तकाजा है कि फ़ौरन इलेक्शन हो जाएं। नाज़रीन, PDM की ख्वाहिश के मुताबिक 10 महीने लेट इंतखाबात, बज़ाहिर ये 10 महीनों का ही तो फ़र्क है। मौजूदा हालात के तनाज़र में ये 10 महीने मुल्क पाकिस्तान के लिए कई सालों के बराबर होंगे। इन्हीं चंद महीनों में मुल्क पाकिस्तान के मुस्तकबिल का इन्हसार है। इस वक्त पाकिस्तान शदीद माली बहरान का शिकार है और इस बहरान को आसानी से टाला नहीं जा सकता। माशी बहरान पे काबू पाने के लिए और आइंदा 5 सालों के लिए मुल्क चलाने के लिए और कर्जा जात की मद में अदायगी के लिए पाकिस्तान को 130 अरब डॉलर की ज़रूरत है। नाज़रीन, बज़ाहिर ये रकम बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन हमारी अय्याशाना तर्ज़ अमल और नाकस मनसूबाबंदी की वजह से हमें 1 अरब डॉलर की भी बहुत बड़ी रकम मालूम होती है। इतनी बड़ी रकम के लिए हमें तगोदाव करनी पड़ेगी। नाज़रीन, इतनी रकम की तो मोबाइल कंपनियां अपने मोबाइल फ़ोन बेच लेती हैं। नाज़रीन, ख़राब मईशत की वजह से मुल्क में टेक्निकल लोग जो है वो मुल्क छोड़ने पर मजबूर हैं, और तकरीबन कोई 7.5 लाख लोग, जिसमें डॉक्टर, इंजीनियर और इसके अलावा और टेक्निकल स्टाफ जितना भी, वो मुल्क छोड़ के चला गया है। पाकिस्तान में सनतें बंद हो रही हैं और सनतें बंद होने की वजह से जो सनती मजदूर हैं वो सारे बेरोज़गार हो रहे हैं, और एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 15 लाख लोग जो है जो सनती मजदूर हैं वो बेरोज़गार हो चुके हैं। आज का भी ये आलम है कि बहुत से ज़मींदार लोग अपनी ज़मीनें वो हाउसिंग स्कीम वालों को बेच रहे हैं। नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान की जो हालत कर दी गई है, हम सब लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, और हम परेशान क्यों ना हों, क्योंकि ये हमारी पहली और आखिरी पनाहगाह है। नाज़रीन, पाकिस्तान को संवारने के लिए नए जज्बे की ज़रूरत है। पाकिस्तान को संवारने के लिए नए इंतखाबात के ज़रिए नए मैंडेट, फ्रेश मैंडेट की ज़रूरत है। लोगों का और तमाम सरमायाकारों का एतमाद बहाल करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, पाकिस्तान के मकबूल लीडर जनाब इमरान खान साहब ने सबको ये समझाया और बताया कि अगर मुल्क में हम स्टेबिलिटी लेके आना चाह रहे हैं तो उसके लिए इंतखाबात बहुत अहम है। लेकिन PDM की हुकूमत उस ज़िद्दी बच्चे की तरह ज़मीन पर लेटी हुई है जिसको उसके वालिदैन स्कूल भेजना चाह रहे होते हैं, और वो हरबा इस्तेमाल कर रहे होते हैं कि उसको स्कूल पहुंचाया जाए, लेकिन वो ज़िद्दी बच्चा जाते जाते कभी किसी दरख्त को पकड़ लेता है, कभी दरवाजे को पकड़ लेता है। उसकी ख्वाहिश होती है, वो किसी तरीके से स्कूल जाना नहीं चाह रहा। इसी तरह PDM की हुकूमत किसी तरह इंतखाबात के लिए राज़ी नहीं है। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने बहुत बड़े जलसे किए और अवामी ताकत का मुजाहरा किया, और उसमें यह साबित करने की कोशिश की कि जनाब अवाम जो है वो इंतखाबात चाह रहे हैं। उन्होंने हकीकी लॉन्ग मार्च किया, उसमें भी अवामी ताकत का मुजाहरा करते हुए ये बात बावर करवाई हुकूमत वक्त को कि जनाब तमाम अवामी ताकत जो है वो इंतखाबात के लिए मुतफिक है। लेकिन हुकूमत जो है वो किसी लेवल पे भी नहीं मान रही, बल्कि हर उनकी नेगेटिव एक्टिविटी
وہ اس بات پہ عمران خان کا راستہ روکنا چاہ رہی ہے، اس کو دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہی ہے، یہاں تک کہ عمران خان صاحب نے اپنی جس اسمبلی میں ان کی حکومت ہے ان میں سے 2 مین اسمبلیاں جس میں پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی توڑنے اور تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، پی ٹی آئی ارکان کا قومی اسمبلی سے استعفے دینے اور دونوں صوبائی اسمبلیاں جس میں پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل ہونے کی وجہ سے ملک میں 66% سیٹیں خالی ہو جائیں گی، اور ان 66% سیٹیں خالی ہونے کی وجہ سے ملک میں عام انتخابات بھی ناگزیر ہو جائے گا۔ پی ٹی آئی کی امپورٹڈ حکومت اپنی ہٹ درمی دکھا رہی ہے۔ امپورٹڈ حکومت بتا رہی ہے کہ وہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کی صورت میں دونوں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کروا دیں گے اور قومی اسمبلی کے انتخابات وقت آنے پر تاخیر سے ہی کروائیں گے۔ ناظرین، ادھر عمران خان صاحب نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تاریخ 23 دسمبر دے رکھی ہے، لیکن امپورٹڈ حکومت نے اس پروسیس کو لیٹ کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد پنجاب کے سپیکر اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے خلاف جمع کروا دی ہے۔ ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تحریک عدم اعتماد پیش ہو چکی ہے، کیا یہ کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ اس میں سب سے بڑا رول جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب جناب چودھری پرویز الہی کا ہے۔ اگر چودھری پرویز الہی اپنی سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور اپنی سیاسی مستقبل کو طے کرتے ہوئے وہ عمران خان کا ساتھ دیتے ہیں تو پھر یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائے گی۔ ناظرین، چودھری پرویز الہی کی اس فیصلہ سازی میں اسٹیبلشمنٹ کے رول کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پرویز الہی صاحب ضرور اسٹیبلشمنٹ سے مشورہ کریں گے اور ان کی ضرور رائے لیں گے، اور اگر اسٹیبلشمنٹ نے ان کو روکا یا منع کیا تو وہ بالکل اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے، اور اگر اس کے بارے میں وہ خاموش رہے یا وہ اے پولیٹیکل رہے یا انہوں نے کوئی اپنی رائے نہ دی یا انہوں نے کہا کہ اپنی مرضی سے فیصلہ کریں، تو چودھری پرویز الہی بہت امید ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ رہیں گے۔ یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی۔ ناظرین، پی ڈی ایم کے تمام سیاسی رہنما وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہیں، لازمی طور پہ وہ اپنا جوڑ توڑ بھی کر رہے ہوں گے، اور اس کے بارے میں قوی امکان ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی رکن بھی ان کو چھوڑ کے نہیں جائے گا، کیونکہ فلور کلاسنگ منع ہے۔ ساری گیم کا انحصار جناب چودھری پرویز الہی پر ہے۔ ناظرین، اسمبلی تحلیل کرنے کی تاریخ کا اعلان کرتے وقت عمران خان صاحب نے ریٹائرڈ جنرل قمر جاوید باجوہ پر تنقید کی، جس کو جناب چودھری پرویز الہی صاحب نے بہت برا منایا۔ ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے جناب چودھری پرویز الہی صاحب نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب جنرل ریٹائر باجوہ کے ہم پر اور پی ٹی آئی پر بہت سے احسانات ہیں، ان کو ایسے احسانات فراموش نہیں کرنا چاہیے، اور بہت سے کچھ سخت اور نامناسب جملے بولے۔ ناظرین، یہ بات درست ہے کہ دونوں پارٹیوں کے ورکروں کو، دونوں پارٹیوں کے رہنماؤں کو اس بات کا برا نہیں منانا چاہیے، کیونکہ دونوں پارٹی علیحدہ علیحدہ سیاسی تشخص رکھتی ہیں اور دونوں کے نظریات علیحدہ علیحدہ ہیں۔ پارٹیوں نے سیاسی مفادات کے لیے اتحاد کیا ہوا ہے۔ کسی بھی معاملے پر دونوں پارٹیوں کی اختلافی رائے ہو سکتی ہے، اور دونوں پارٹیوں کی یہی وضاحت بھی آئی ہے، اور میرے خیال میں اس پہ اتنا اکتفا کرنا چاہیے۔ ناظرین، دیکھتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کا کیا رزلٹ نکلتا ہے اور یہ کب پیش ہوتی ہے اور کب اس پہ ووٹنگ ہوتی ہے۔ جو بھی اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔